बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़िज़ अरकान कांग्रेस, रियासत मुत्तहिदा अमेरिका, मुकर्रस सिफारती अमला, मुंतखब शुदा अहलकार, मुअज़्ज़िज़ जॉन विटमायर, मेयर ह्यूस्टन, मुअज़्ज़िज़ मेहमानान गिरामी, ख़वातीन व हज़रात, आज मेरे अहल खाना और मेरे लिए ये बाइस खुशी है कि हम यहाँ ह्यूस्टन में इस इस्माइली सेंटर के इफ्तिताह की तकरीब में आपके साथ मौजूद है। ये रियासत मुत्तहिदा अमेरिका में इस्माइली मुसलमानों के लिए एक तारीख़ी संग मेल है। मैं सबसे पहले मेयर विटमायर का शुक्रिया अदा करना चाहूँगा, जिन्होंने इस अजीम शहर के दौरे के लिए हमें मदऊ किया, इस प्रोजेक्ट की पुख्ता हिमायत की और आज अपनी मौजूदगी से हमें एजाज़ बख्शा। मैं गर्मजोशी के साथ उनके पेशरो मेयर्स बिल वाइट, इनेस पार्कर और मरहूम सिल्वेस्टर टर्नर की खिदमात को भी तस्लीम करता हूँ, नीज़ दीगर शहर के रहनुमाओं की भी, जिनकी हौसला अफजाई इस सेंटर के क़याम में नहायत अहम रही। मैं टेक्सास रियासत के माजी और मौजूदा रहनुमाओं, अमरीकी सेनेटर्स और कांग्रेस के अराकीन, रियासती असम्बली के अराकीन, वफाकी हुकूमत के नुमाइंदों और इस्माइली कम्यूनिटी के इन मुतअद्दिद आज़ादात को भी तस्लीम करता हूँ। दोस्तों का भी शुक्रिया अदा करता हूँ, जिनकी मौजूदगी इस दिन को और भी ख़ास और बामानी बनाती है। मेरे मरहूम वालिद ने ह्यूस्टन को रियासत-ए मुत्तहिदा में पहले इस्माइली सेंटर के क़याम के लिए मुंतखब किया। ये एक बिल्कुल फितरी इंतखाब था, क्योंकि ये शहर दहाइयों से एक अहम इस्माइली कम्यूनिटी का मस्कन रहा है और अमेरिका में हमारी इस्माइली इदारों का मरकज़ी दफ्तर भी यहाँ है। ये एक आलमी शहर भी है जो दुनिया भर के लोगों को खुशामदीद कहता है और दोस्ती का माहौल फराहम करता है ताकि वो अपने शोबों में तरक्की कर सकें। और अमरीकी इस्माइली यहाँ भी तरक्की करते आए हैं, बिल्कुल इसी तरह जैसे वो पूरे रियासत-ए मुत्तहिदा में करते हैं। कारोबार कायम करना, जिद्दत को फ़रोग़ देना, साइंसी दरियाफ़्तों में हिस्सा डालना, नई नस्लों की तालीम और महज अच्छे दोस्त और पड़ोसी बनना, ये सब इस मुल्क के खुले जहन और मेरिट पर मबनी निज़ाम की बदौलत मुमकिन हुआ है, जिसने हमेशा इसे मौक़े की सरज़मीन बनाया है। इस्माइलियों और इन कम्यूनिटियों के दरमियान ताल्लुकात जिनमें वो रहते हैं हमेशा फ़हम और मुश्तरका मकसद पर मबनी रहे हैं। आज हम इस रवायत को खराज तहसीन पेश करते हैं और पस मंज़र या मज़हब की परवाह किए बगैर सब के लिए दोस्ती का हाथ बढ़ाते हैं। ये इमारत अदरचे एक इस्माइली सेंटर कहलाती है, मगर ये सिर्फ इस्माइलियों के लिए नहीं है, ये तमाम ह्यूस्टनियों के लिए खुला है। इल्म, गौर और फ़िक्र और मकालमे के ख्वाहिशमंद सब के लिए एक जगह। इस्माइली सेंटर ह्यूस्टन यूरोप, मशरक़ वसता, वस्ती एशिया और शुमाली अमरीका में मौजूद इमारतों के सिलसिले में 7वां सेंटर है। ये कई मकासद के लिए खिदमात अंजाम देता है। रोज़ाना की जमाती नमाज एक मरकज़ी तवज्जो है, मगर ये ख़यालात के मुतहर्रक तबादले को मुमकिन बनाने और मुख्तलिफ कम्यूनिटीज़। इसी वजह से इस सेंटर में एक थिएटर, नुमाइश के मकामात, खेल का मैदान, बच्चों के खेलने के इलाके, कॉन्फ्रेंस रूम्स, क्लास रूम्स और हर किसी के लुत्फ़ अंदोज़ होने के लिए सजाए गए बागात शामिल हैं। हम इंतहाई उम्मीद रखते हैं कि यहाँ फ़राहम की जाने वाली सहूलियात और सरगर्मियाँ सिर्फ खुशी ही नहीं बल्कि इल्म और नए मौक़ा भी फ़राहम करेंगी, चाहे ये तकारीब की मेज़बानी, किताबों की शुरुआत, कॉन्सर्ट्स, मकामी फ़नकारों की तरवीज या तरबियती प्रोग्रामों के ज़रिए हो। हमारा मकसद ऐसे वाक़यात का मुस्तकिल सिलसिला फ़राहम करना है जो तजस्सुस को भड़काएँ, फ़हम को फ़रोग़ दें और तबादले की हौसला अफजाई करें। किसी भी मुस्बत असर के लिए दोस्ताना ताल्लुकात, शराकत दारी और सरकारी, समाजी, तालीमी, सकाफ़ती और मजहबी इदारों, पड़ोसियों और दीगर के साथ गर्म जोशी भरा मुकालमा बहुत ज़रूरी होगा। खाली इमारतें चाहे कितनी ही शानदार क्यों ना हो, अपनी कम्यूनिटियों की खिदमत नहीं करती। मेरी ये गहरी उम्मीद है कि आपकी शिरकत से ये सेंटर रूहों को बुलंद करेगा और नज़रियात को विसत देगा। ये सेंटर लोगों को एक साथ लाएगा, ताल्लुकात को मजबूत करेगा और हम सब की इज्तिमाई कोशिश से यहाँ और दीगर जगहों की। आज यहाँ ह्यूस्टन और रियासत-ए मुत्तहिदा के दीगर हिस्सों से आई हुई मजहबी कम्यूनिटियों के नुमाइंदों की मौजूदगी मुझे हौसला देती है। मैं आपसे दरख्वास्त करता हूँ कि बराह करम इस इमारत को एक दस्तयाब वसाइल के तौर पर देखें, ताकि ये हमें हमारे मुश्तरका अक़दार के गिर्द इकट्ठा होने में मदद दे और इंसानी फलाह के लिए काम करे। ये इमारत उम्मीद और उमंग की अलामत है। इस्माइली कम्यूनिटी बहुत मुतनव्वे है और दर्जनों ममालिक में आबाद है। बतौर मुसलमान हमारा ईमान हमें कसरतियात, प्लूरलिज्म की कदर करने की तालीम देता है। हमारे लिए ये कोई मुजर्रदा तसव्वुर नहीं बल्कि एक अमली उसूल है
جو ہر روز عملی طور پر اپنایا جاتا ہے۔ اس کا کوئی مطلب نہیں جب تک کہ ہم دوسروں کا احترام، قدردانی اور سیکھنے کی آمادگی کے ساتھ اس پر عمل نہ کریں۔ ہمارا ایمان پل بنانے اور اپنی کمیونٹی سے باہر کی دنیا میں شامل ہونے کا پیغام دیتا ہے۔ انسانی تنوع خود خدا کی طرف سے ایک نعمت ہے۔ میری امید ہے کہ یہ سینٹر اسی روح کی تجسیم کرے گا۔ جیسا کہ آپ میں سے بہت سے لوگ جانتے ہیں، میرے مرحوم والد کو فن تعمیر سے شدید محبت تھی، خاص طور پر ایسی عمارتوں اور جگہوں میں جو علم کے ذرائع سے متاثر ہو کر ان لوگوں کو متاثر کرے جو انہیں استعمال کرتے ہیں۔ انہوں نے اس عمارت اور اس کے باغات کے ڈیزائن میں ذاتی دلچسپی لی۔ انہوں نے آرکیٹیکٹس اور لینڈسکیپ ڈیزائنرز کے ساتھ قریبی کام کیا، جیسا کہ انہیں اپنی زندگی کے دوران کئی شاندار منصوبوں کے لیے کیا تھا۔ یہ سینٹر ان کے ان دستخطی کاموں میں آخری ہے جو مکمل ہوا، اور انہوں نے اسے اپنے ڈائمنڈ جوبلی کی یادگار کے طور پر محسوس کیا تھا۔ آپ دیکھیں گے کہ اس عمارت کے ایوان، باغات، چھتیں اور الگ الگ گوشے، ایٹریا اور صحن دنیا کے مختلف مقامات اور خیالات کی تعلیم دیتے ہیں، جبکہ بیک وقت سینٹر کو بوفالو بایو کی قدرتی خوبصورتی اور ہیوسٹن کے ثقافتی کوریڈور سے جسمانی طور پر جوڑتے ہیں۔ یہ مینل کلیکشن، روتھکو چیپل، ایشیا سوسائٹی، میوزیم آف فائن آرٹس اور دیگر کئی اداروں کے ساتھ کھڑا ہے جو اس شہر کو ثقافتی دارالحکومت بناتے ہیں۔ میں فخر محسوس کرتا ہوں کہ یہ سینٹر لیڈ گولڈ معیار کے مطابق تعمیر کیا گیا ہے، جو زمین کی حفاظت کے لیے ہماری وابستگی کو ظاہر کرتا ہے، ایک اخلاقی اصول جو ہمارا دین ہم سے تقاضا کرتا ہے۔ یہ منصوبہ ایک پیچیدہ کاوش رہی ہے جس کے لیے کئی سالوں تک متعدد افراد کی مشورت، تعاون اور مستقل مزاجی درکار رہی۔ میں آپ سے درخواست کرتا ہوں کہ آپ میرے ساتھ گرم جوشی کے ساتھ شکریہ ادا کریں۔ سینٹر کے چیف ڈیزائن آرکیٹیکٹ فرشید موساوی، لینڈسکیپ آرکیٹیکٹ تھامس والز، اسٹرکچرل انجینئر حنیس کرا، آرکیٹیکٹ آف ریکارڈ پال ویسٹ لیک، مکارتی بلڈنگ کمپنیز، ان کی ٹیموں کے ہر رکن اور وہ بے شمار ہنرمند اور ماہرین جنہوں نے اس منصوبے پر مہارت اور لگن کے ساتھ کام کیا۔ میں یہ بھی چاہتا ہوں کہ اس پروجیکٹ ٹیم کو خراج تحسین پیش کروں جنہوں نے اس پیچیدہ منصوبے کی رہنمائی کی، احتیاط اور ثابت قدمی کے ساتھ کی۔ ان کی اجتماعی کوشش نے اس ویژن کو حقیقت میں بدل دیا ہے۔ میں اپنی دلی تعظیم کے ساتھ اپنے چچا پرنس امین کو خصوصی خراج تحسین پیش کرتا ہوں، جن کی رہنمائی، عزم اور کئی سالوں پر محیط قریبی ذاتی شمولیت نے دنیا بھر میں اسماعیلی مراکز کے قیام اور یہاں ہیوسٹن کے اس اسماعیلی سینٹر کے قیام میں اہم کردار ادا کیا۔ وہ اس پروجیکٹ میں گہرائی سے شامل رہے، معمار کے انتخاب سے لے کر اس کے ڈیزائن اور ترقی تک۔ وہ اس مقام پر اور منصوبہ بندی و عمل درآمد کے دوران مسلسل اور باقاعدگی سے موجود رہے۔ میں ان کی بصیرت اور خدمات کے لیے نہایت شکر گزار ہوں۔ میں اپنی کمیونٹی کے رہنماؤں، رضاکاروں اور ان کئی دوستوں کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے ہمیں اس دن تک پہنچانے کے لیے محنت کی۔ ان متعدد رضاکاروں کا بھی شکریہ جو مستقبل میں سینٹر کے آپریشن کو برقرار رکھیں گے۔ آخر میں امریکہ اور دنیا بھر سے ان معاون عطیہ دہندگان کی عظیم سخاوت کا اعتراف کرنا چاہتا ہوں جن کے بغیر اس سینٹر کی تعمیر ممکن نہ ہوتی۔ آخر میں یہ کہنا چاہوں گا کہ مجھے دوبارہ خوشی ہے کہ میں اس خوبصورت عمارت کے افتتاح میں شریک ہوں اور اس کے ہر پہلو، چاہے وہ اس کی جسمانی ساخت ہو یا وہ اقدار اور مثالی اصول جو یہ پیش کرتی ہے، کا حصہ ہوں۔ میری خلوص نیت یہ ہے کہ ہم سب مل کر آنے والے سالوں میں اس کی مکمل صلاحیت کو بروئے کار لائیں۔ شکریہ۔